फ्रेंड्स, किसी मुल्क की तरक्की के लिए सबसे जरूरी चीज एनर्जी या पावर होती है। अगर हमारी जुबान में कहें तो बिजली। बट क्या आप जानते हैं कि एनर्जी से मुराद सिर्फ बिजली नहीं होती, बल्कि एनर्जी से मुराद ऐसे जराए हैं जिनसे बिजली बनाई जा सकती है। लाइक हमारी इकोनॉमी को कंट्रोल करने वाला पेट्रोल, कोयला, गैस और कई दूसरे जराए भी हैं। और इन पावर जनरेटिंग सोर्सेज में हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट का नाम आता है और इनमें से भी टॉप ऑफ द लिस्ट प्रोजेक्ट जो पिछले 40 साल से बंद पड़ा है। और इसकी सबसे बड़ी वजह हमारे हुक्मरानों की मुल्क की तरक्की और बिजली के बहरान में अदम दिलचस्पी और पॉलिटिकल पार्टीज के आपसी इख्तलाफात और जाती मफादात हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, हम यहाँ बात कर रहे हैं कालाबाग हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट प्रोजेक्ट की। फ्रेंड्स, वतन अजीज पानी और बिजली की नायाबी जैसे जिन बहरानों से दो चार है, इनसे न सिर्फ हमारे घर ही अंधेरों में डूबे हुए हैं, बल्कि कौम को भी कहत साली और ज़रई और सनती मईशतों की तबाही का सामना है। कौम और मुल्क को इन संगीन बहरानों से निकालने के लिए कालाबाग डैम की फौरी तामीर नागुज़ीर है। कुदरत को मालूम था कि जमीन पर जैसे जैसे इंसानी, हैवानी और नबाताती आबादियां बढ़ेंगी तो इन्हें ज्यादा से ज्यादा मिकदार में पानी की जरूरत पड़ेगी। चुनाचे कुदरत ने दरियाओं की गुजरगाहों पर जमीन की साख्त इस तौर पर डिजाइन की कि इंसान आने वाले वक्तों में वाफर पानी को रोककर जखीरा कर सके, ताकि दरियाओं में पानी की कमी के वक्त जखीरा शुदा पानी को ज़रिए इस्तेमाल ला सके। शुरू में जब आबादियां बहुत कम थी तो लोग टोपे बनाकर बारिश के पानी को जखीरा करते थे, लेकिन आबादियां बढ़ने के साथ साथ जब इंसान ने आबी इंजीनियरिंग में भी तरक्की की तो फिर इसने दरियाओं पर डैम तामीर करके पानी को स्टोर करना शुरू कर दिया। आज के दौर में कौमों की ज़रई और मुआशी तरक्की पर डैम्स का बहुत बड़ा किरदार है। कालाबाग डैम की तारीख 1953 से शुरू होती है, जब सबसे पहले इसके एक काबिले अमल मंसूबा होने की शनाख्त की गई। 1960 में जब जनरल अयूब खान ने सिंध तास मुआहदे की रूह से 3 मशरकी दरियाओं सतलुज, ब्यास और रावी के बदले में दरियाए जेहलम और दरियाए सिंध पर डैम्स कबूल किए, तो इब्तदा में दरियाए जेहलम पर मंगला और दरियाए सिंध पर कालाबाग डैम के मुकाम पर डैम बनाने की मंसूबा साजी की गई। ताहम बाद में नामालूम वजूहात की बिना पर आखिरी लम्हों में कालाबाग डैम की बजाय तरबेला के मुकाम पर डैम बनाने का फैसला किया गया। 1984 में हुकूमत पाकिस्तान ने जब कालाबाग डैम की तामीर का मंसूबा बनाया तो सूबा सरहद की एक पार्टी ने सबसे पहले इसकी मुखालफत में आवाज उठाई और नौशहरा और 4 सदा में घरों की दीवारों पर निशान लगाकर आम लोगों को गुमराह किया गया कि कालाबाग डैम की तामीर से ये शहर इस सतह तक सैलाब में डूब जाएंगे। क्या आप जानते हैं कि डैम्स की कंस्ट्रक्शन किस तरह से की जाती है? फ्रेंड्स, डैम्स को बनाते हुए सेफ्टी ही फर्स्ट प्रायोरिटी होती है, क्योंकि इन्होंने अपने अंदर मिलियंस एंड मिलियंस ऑफ लीटर्स ऑफ वाटर जमा करके रखना होता है। अब जानते हैं कि डैम्स की कंस्ट्रक्शन कैसे होती है। फ्रेंड्स, डैम्स बनाने के लिए सबसे पहले दरिया की ऐसी जगह को ढूंढा जाता है जो कि दोनों तरफ से बड़े बड़े पहाड़ों में घिरी हो और वहाँ की जमीन भी ठोस हो। ये सब करने के बाद एक टनल को खोदा जाता है, जिसे डैम के मेन स्ट्रक्चर से थोड़ी दूर खोदा जाता है। ये टनल डैम के स्ट्रक्चर को पूरी तरह बाईपास करती है और वहाँ पर निकलती है जहाँ पर डैम को पूरा बनकर तैयार हो जाना होता है। इसके बाद दरिया के पानी को दोनों तरफ से ब्लॉक कर दिया जाता है और दरिया को ब्लॉक करने के लिए इसी मिट्टी का इस्तेमाल किया जाता है जो कि टनल बनाते हुए निकाली गई थी। और फिर इस ब्लॉकेज में बचे हुए पानी को बड़े बड़े पंप्स की मदद से निकाल दिया जाता है और फिर उस जगह की डेंसिटी को टेस्ट किया जाता है और अगर जरूरत हो तो जमीन को मजीद खोदकर बुनियादों में पत्थर डाला जाता है और फिर इसके ऊपर कंक्रीट की मदद से एक स्लैब डाला जाता है, जिसकी वजह से डैम को एक मजबूत फाउंडेशन मिल सके। फाउंडेशन बनने के बाद दोनों तरफ के पहाड़ों के अंदर बड़ी बड़ी ड्रिल मशीन्स की मदद से ड्रिल किया जाता है और फिर इन ड्रिल के अंदर मोटे और मजबूत तारों को डाल दिया जाता है। फिर डैम के दोनों तरफ के पहाड़ों के ऊपर कंक्रीट की मोटी परत बिछा दी जाती है जो कि डैम के मेन स्ट्रक्चर को मजबूत करने का काम करती है। डैम के मेन स्ट्रक्चर और साइड के कामों को मुकम्मल करने के बाद अब बारी आती है डैम के मेन स्ट्रक्चर को बनाने की। एक डैम को बनाने के लिए बहुत सारी स्टील और कंक्रीट का
استعمال کیا جاتا ہے۔ اسی وجہ سے اکثر کیسز میں ڈیم کے پاس ہی کنکریٹ کے پلانٹ کو بنا دیا جاتا ہے، اور ایسا اس لیے کیا جاتا ہے تاکہ کنکریٹ کی ٹرانسپورٹیشن میں کم خرچہ آئے اور کام کرنے میں آسانی ہو۔ اس کے بعد جہاں پر ڈیم کا مین اسٹرکچر بنانا ہوتا ہے وہاں پر کرینز کو لگا دیا جاتا ہے، جو کہ ڈیم کے اسٹرکچر کے حساب سے وہاں پر کنسٹرکشن کرتی ہیں۔ ویسے تو ڈیمز بہت سی ٹائپس کے ہوتے ہیں، بٹ کالا باغ ڈیم ایک ارتھ فیلڈ ڈیم پروجیکٹ تھا جسے بنانے میں بہت ہی کم خرچہ ہونا تھا۔ یہاں تک ویڈیو دیکھ کر آپ لوگوں کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ ڈیمز کوئی سیدھی سادی دیوار نہیں ہوتے جو بارش سے ٹوٹ کر ارد گرد کے علاقے زیر آب آ جائیں، بلکہ یہ بے مثال انجینئرنگ کا ایک شاہکار ہوتے ہیں، مگر ہمارے پولیٹیشنز کے ٹیکنیکل نالج نہ ہونے اور ذاتی مفادات کی بنا پر اس کو کبھی نہ تعمیر کرنے کی قسم کھا لی گئی۔ اب سمجھتے ہیں کہ ڈیم سے الیکٹریسٹی کیسے بنائی جاتی ہے۔ ڈیم کے اندر پانی کو اوور فلو ہونے سے بچانے کے لیے گیٹس لگائے جاتے ہیں۔ جب ڈیم میں پانی ایک لیول سے اوپر جائے تو یہ آٹومیٹکلی کھل جاتے ہیں، اور ان گیٹس کے سینٹر میں بہت بڑے ٹربائنز لگے ہوتے ہیں۔ جب ان میں سے پانی پیڑ سے گزرتا ہے تو یہ گھومنے لگتے ہیں اور میکینیکل انرجی کو الیکٹریکل انرجی میں کنورٹ کرتے ہیں، جو کہ بجلی پیدا کرنے کا بہت ہی سستا طریقہ ہے۔ نیشنل یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کی 2014 کی ایک اسٹڈی میں کالا باغ ڈیم کے بننے سے حاصل ہونے والے فوائد کے بارے میں بتایا گیا۔ بینیفٹ نمبر 1، اس ڈیم کے بننے سے توانائی کے اخراجات میں ہونے والے 4 ارب ڈالر کی سالانہ بچت ہو سکتی تھی۔ بینیفٹ نمبر 2، اس سے 132 ارب روپے کی بچت زرعی زمینوں کی آپاشی سے حاصل ہو سکتی تھی۔ اور بینیفٹ نمبر 3، یہ سیلاب سے ہونے والے نقصانات کو کافی حد تک کم کر سکتا تھا، جیسا کہ 2010 کا سیلاب جس میں 45 بلین ڈالر کا نقصان ہوا، اور 2022 کا سیلاب جس میں تقریباً 30 بلین ڈالر کا نقصان ہوا۔ اب جانتے ہیں ان لوگوں کے بارے میں جنہوں نے اس کی یونائٹڈ نیشنز اور ورلڈ بینک تک کھل کر حمایت کی، اور ان لوگوں کے بارے میں بھی جن کی مخالفتوں اور سازشوں کی وجہ سے یہ عظیم منصوبہ آج تک پایہ تکمیل تک نہیں پہنچ سکا۔ فرسٹ آف آل ان لوگوں کے نام جان لیتے ہیں جنہوں نے کالا باغ ڈیم کو بنانے کی سپورٹ میں آواز اٹھائی۔ فارمر چیف منسٹر آف KPK شمس الملک نے کہا کہ کالا باغ ڈیم کے بننے سے خیبر پختونخوا کی غربت ختم ہو سکتی ہے، کیونکہ یہ تقریباً 8 لاکھ ایکڑ زمین کو سیراب کر سکتا ہے۔ اس کے علاوہ ایکسپرٹس جو 2012 میں کالا باغ ڈیم کی کنسٹرکشن کی سپورٹ کے لیے آگے آئے، انہوں نے ایک سلوگن نکالا جسے ہم سب آج بھی سیو واٹر سیو پاکستان کے نام سے جانتے ہیں۔ ان میں سر فہرست سابق وزیر خزانہ ڈاکٹر سلمان شاہ، فارمر منسٹر آف اسٹیٹ قیوم نظامی، سابقہ وائس چانسلر آف اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور پروفیسر قیوم قریشی اور بہت سی دوسری نامور شخصیات شامل تھی۔ کالا باغ ڈیم کی کنسٹرکشن کے مخالفین میں بڑی بڑی سیاسی پارٹیز کے نام شامل ہیں، جن میں پاکستان پیپلز پارٹی، پاکستان تحریک انصاف، عوامی نیشنل پارٹی، جمعیت علماء اسلام کے نام سر فہرست ہیں۔ اس کے علاوہ سید خورشید احمد شاہ نے قومی اسمبلی میں آبجیکشن کرتے ہوئے کہا کہ کالا باغ ڈیم کی تعمیر سے دوسرے صوبوں کو سیلاب کا شدید خطرہ ہو سکتا ہے۔ فارمر چیف منسٹر نے کہا کہ KPK کی عوام نہیں چاہتی کہ کالا باغ ڈیم کی تعمیر کی جائے۔ فرینڈز، یعنی یہ لوگ غربت سے چھٹکارا نہیں چاہتے تھے۔ اور اگر بات کریں سندھ کی تو MQM کے سابق چیف الطاف حسین نے کہا کہ گورنمنٹ کو کالا باغ ڈیم کی تعمیر سے پہلے سندھ کی عوام کی رضامندی حاصل کرنی ہوگی۔ فرینڈز، آپ کو یہ جان کر حیرت ہوگی کہ IUCN کی ایک ایسٹیمیٹڈ رپورٹ کے مطابق ہر سال دریائے سندھ کا تقریباً 27 ملین ایکڑ فٹ پانی سمندر میں گر کر ضائع ہو جاتا ہے۔ فرینڈز، ہمیں خود کو اور اپنی آنے والی جنریشنز کو زیادہ سے زیادہ سائنٹیفک اور ٹیکنیکل ایجوکیشن دینی چاہیے، تاکہ ہم اپنے ملک کو ترقی کی راہ پر گامزن کرنے کے لیے ایسے عظیم منصوبوں کو پایہ تکمیل تک پہنچا سکے۔ اگر اس ویڈیو سے کچھ بھی نیا سیکھنے کو ملا ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ انفارمیشن شیئر کریں، اور چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔